अस्सलाम वालेकुम जी। सांस है तो आस है। तो उमर अता बंदयाल साहब की जो सांस हैं, उन्होंने तो जो पिटोरी खोली है वो अच्छी खासी है जी। और इसका मतलब ये है कि जो उनकी डिस्कशन है वो कहीं पे नोटेड है, और इन्होंने कुछ ऐसी डिस्कशन की हुई है जो कि काबिले गिरफ्त कानून कानून की गिरफ्त में आती है। और ये मैसेज होता है कि जब आप इन नंबर से जो बातें कर रहे हैं और जहाँ पे कर रहे हैं वो हमारे पास रिकॉर्ड है। तो ये एक समझने की बात है, सिर्फ ये ही नहीं कि ऑडियो आ गई उसके अंदर क्या है। तो ये मैसेज दिए जाते हैं, और जो सूरत हाल बनी हुई है देखिए, इसमें ये मैसेज जितना मर्जी डाल दें। अब ये मैं अपनी राय देना शुरू करूँ, कुछ नहीं होने वाला। वजह यह है कि जितना ये गैंग है ना, जिसने पूरे पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया, डिस्टेबल करने के एवज़ अरबों डॉलर लिए, और अब वो हर बंदा अपनी रकम जो है ना, अपना मुआवजा वो रख कर बैठा हुआ है और एक दूसरे के कहानी हैं। अब वो मतलब एक टीम हट गई है, यानी कि जो डॉक्टर है इनकी कुछ टीम हट गई है, और ये कुछ टीम जो है ना वो फाइट कर रही है। वो कह रही है कि नहीं, कुछ भी नहीं, मतलब मुझे टाइम पे रोटी मिल जाती है, टाइम पे मुझे प्रोटोकॉल मिला हुआ होता है। दुनिया बिल्कुल बेवकूफ़ है, तो उसको क्या पता। ये मैं एक वाक़या सुनाने लगा हूँ, ये आज से कोई होगा 35 साल पहले का। तो हाँ, 35 कर लें या 30 कर लें, 30 कर लें, चलो 30 ठीक रहेगा। यानी कि 20 साल की उम्र का था मैं। तो हाँ, तो एक साहब आए हुए थे कराची से, तो उनके साथ उनका बच्चा भी था। तो हम लोगों ने जाना था फैसल मस्जिद, हम रावलपिंडी में रहते। तो बच्चा कहने लगा मैंने भी जाना है। तो उन्होंने कहा भाई इसको भी ले जाओ साथ, ज़रा ध्यान रखना। हमने कहा चलो। हम पहुँचे, गप्पे लगाते मरी रोड पे। तो छोटे मोटे पैसे होते थे, रास्ते में से फलूदा खाया, तो बड़े खुश, वो भी फलूदा खा के बड़ा एंजॉय करा। तो फिर हम बैठे बस में। तो जो बस जाया करती थी फैसल मस्जिद, वो भी मेरे ख्याल जाती हैं। वो टोयोटा हाईएस वगैरह चल रही हैं, अभी तो मेट्रो भी बन गई। फिर हम बस में बैठे तो मजदा बस थी, और टोयोटा हाईएस जो सी होती थी वो भी चलती थी, लेकिन उसके पैसे ज़्यादा होते थे। हम बस में बैठे तो हम बच्चा जो था ना, जो वो साथ में झांक रहा था, कभी इधर देखता था, कभी उधर देखता था, कभी छत को देखता था। बहरहाल बहुत इंजॉय किया। जिस टाइम हम फैसल में पहुँचे तो उसने बड़ा खुश होकर बताया, कहता ये तो मैंने पहली दफ़ा देखी है बस अंदर से होती कैसी है, अंदर से भी बड़ी रंगीन है, बाहर से भी बड़ी रंगीन है। तो गाड़ी के अंदर नहीं मज़ा आता। गाड़ी के अंदर तो जब शीशे बंद हो जाते हैं ना, तो बस फिर कोई नहीं मज़ा आता। हमने कहा चलो फिर हम घूम घाम के आए। अच्छा, वो ना चला गया, तो कुछ दिन बाद तो हमारे लिए ना वो लतीफ़ा बन गया। अंदर से बस देख लिया। तो सिर्फ ये वाक़या बताने का मतलब ये है कि जो उमर अता बंदयाल और दीगर जजेस और जो हमारे जर्नैल हैं ना, इनके बच्चों ने और इन्होंने ख़ुद कभी बस अंदर से नहीं देखी। ये एक हकीकत है। तो जो उनकी सास है ना, उनको भी नहीं ये पता कि जो अल्लाह मियाँ अंधा कर दे सबको जो मुखालफत में। तो इससे पता लगता है कि ये लोग जो उनसे ना कितने शफ़ाक़ लोग हैं। मैं उस बच्चे की बात नहीं कर रहा, मैं इनकी बात कर रहा हूँ। कितने शफ़ाक़ लोग हैं, इनको पता ही नहीं है कि हम खड़े कहाँ हैं और किस ओहदे के ऊपर हैं। और जो बंधु है, जिनको बंधु आजकल नाम डाला हुआ है ग्रुप्स, उनको बंधु कहा जाता है। उमर अता बंदयाल साहब को बंदयाल से बंधु कर दिया, हमने शॉर्ट हुआ ना, बंधु यूँ। तो जो बंधु है ना, वो बड़ा ख़तरनाक हुआ। तो बस समझने की बात यह है कि शायद इनको पता लगे कि अब बस अंदर से होती कैसी है, और उनको पता लगना चाहिए। अगर इनको नहीं पता लगेगा ना, तो किसी का कुछ नहीं जाएगा।
اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ایک دفعہ نا یعنی کہ یہ بھی واقعہ یا پرانا ہی ہے، کمپیوٹر آئے تھے یعنی کہ نئے نئے آپ کہہ لیں، یہ تقریباً آپ کہہ لیں 92-3 کے اندر نا، یعنی کہ پینٹیم وغیرہ آنا شروع ہوئے تھے، یا آپ کہہ لیں کہ نئے آنا شروع ہوئے، تو امریکن ایڈ آئی، تو اس کے اندر نا کمپیوٹر آئے کہ جی یہ ان کو استعمال کرنا سکھائیں سرکاری دفتروں میں، یعنی کہ امریکن جو پاکستان کے دشمن کمپیوٹر دے رہے ہیں، ان کے اوپر لگایا جاتا ہے الزام کہ جناب چڑھیں بہر، تو وہ کمپیوٹر دیے گئے وہ افسران کو، تو وہ انہوں نے جو ہے نا اس کے اوپر جو مواد دیکھا، تو وہ مواد سارا ریکارڈ ہوتا رہا، ان کو کیا پتا ہے کہ ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے. تو میں اس مواد کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ جو آج کل یوتھیے جو ہیں نا وہ بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. تو وہ پھر کہیں بعد میں جو ہے نا ان سے پوچھا گیا جی یہ کورس وہ کورس، تو انہوں نے کہا جی ہم نے سارے کیے ہیں. بہرحال ان کو چیک کیے تو پھر وہ پتہ یہ لگا، جو تھوڑے سے پڑھے لکھے تھے نا، پتہ یہ لگا کہ جناب انہوں نے تو صرف ایک آدھ بار کھول کے دیکھا، اس میں لاگ ان وغیرہ کیا، اور یا وہ کسی سے کروایا، مڑ کے یہ گئے نہیں ہیں، یہ سارا وقت جو ہے نا یہ کچھ اور مواد دیکھتے رہے ہیں. تو بہرحال ان لوگوں کو نہیں پتہ. پھر وہ بعد میں جو کچھ ہوا، مطلب جو کمپیوٹر والے تھے نا جنہوں نے دیے تھے، ان کو کچھ باتوں کا پتہ لگا، تو پھر مطلب یہ تجویز دی گئی کہ بھائی یہ جتنی نسل ہے نا یہ کچھ بھی نہیں کر سکتی، یہ یہی کچھ کرے گی جو ان کو آتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ نئی جو ہے نا بھرتی کر لی جائے، پڑھے لکھے لوگ لائے جائیں ان سیٹوں پہ. تو وہاں پر پھر وہ معاملہ کورٹ میں چلا گیا، اور جب کورٹ میں چلا گیا تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ پینٹ اور کوٹ کے اندر چلا جاتا ہے، پینٹ اور کوٹ کی ایک پاکٹ ہوتی ہے نا اس میں چلا جاتا ہے. تو ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اس طرح کے فیصلے دیں گے تو پھر کل کو ہمارا بھی نمبر لگ جائے گا. اسی لیے یہ خوفزدہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ سے. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال جی دل کیا آگے بات کریں. یہ آڈیوز وغیرہ سے جو نا ٹھیک ہے پتہ لگ گیا، کوئی شرم نہیں، کوئی غیرت نہیں، کوئی احساس نہیں، وہ اپنی جگہ پہ ڈھیٹ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. ورنہ جو عمران خان کی جس طرح کی آڈیوز آ چکی ہوئی ہیں، کوئی دنیا کا مہذب معاشرہ ہوتا ہے جس میں 1% بھی مہذب ہوتی ہے، سسٹم میں کوئی تھوڑی سی رمق ہوتی تو اس کو کب کا اریسٹ کر لیا جاتا، اس خاتون کو پکڑ لیا جاتا، اس کے تمام معاملات ہو جاتے. یہ تو نااہل ترین آدمی ہے جس کو کورٹ کے اگر لنڈن یا یورپ یا کسی دنیا کے معزز کورٹ کے اندر اگر آپ لے جائیں تو اس کا تو وجود باقی نہ رہے. سیاسی وجود کی بات کر رہا ہوں میں. تو یہ جیل کی جو ہے نا ایسی ہوا کھائے کہ اس کی لاش ہی واپس آئے، لیکن کوئی احساس نہیں. اور معاشرے اس طرح سے نہیں ٹھیک ہوتے کہ آڈیوز بھیجتے رہو اور کچھ کرتے رہو. مطلب آڈیوز تو اس لیے آ رہی ہیں کہ افادیت اصل آڈیوز کی کم. ٹھیک ہے جی، دل کر رہا تھا تو بات کریں، اور بھی بہت کچھ ہے کرنے کو، لیکن فی الحال اتنا ہی. اللہ حافظ.